به ونتوكل نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. अल्लाह ताला का करम है कि अल्लाह ताला हमको मुसलमान बनाए और फिर अल्लाह ताला ने आखिरी नबी की उम्मत में पैदा फरमाया. जी, सबसे पहले हमको सीरत क्यों पढ़ना है? सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि सीरत की क्या अहमियत है. सीरत मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पैदाइश से लेके मौत तक, इसको सीरत बोलते हैं. इसके अंदर कुरान के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत नहीं है. हदीस के अंदर भी पूरी सीरत नहीं है, बल्कि 3 चीजें लेना पड़ेगा: कुरान, हदीस और फिर तारीख की किताबें. ये तीनों को जब आप मिला के पढ़ेंगे तो फिर पूरा मुकम्मिल नक्शा सामने आता, पैदाइश से लेके मौत तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कैसी थी. तब सीरत पढ़ना इसलिए जरूरी है कि सीरत को पढ़कर आपसे मोहब्बत होगी. सीरत पढ़ेंगे तो आप पर ईमान लाने का हक अदा हो सकेगा. सीरत पढ़ेंगे तो कुरान समझ में आएगा, सीरत पढ़ेंगे तो सुन्नत समझ में आएगी, और सीरत पढ़ेंगे तो ईमान में भी इजाफा होगा. सीरत पढ़ेंगे तो हमारे अंदर भी एक जज्बा पैदा होगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे कुर्बानी दिए ऐसे ही हम भी कुर्बानी दें. सीरत पढ़ेंगे तो हमको ये भी मालूम होगा कि अकीदा क्या है, शरीयत क्या है, अखलाक क्या है, माशरत क्या है, घर की जिंदगी कैसी है, बाहर की जिंदगी कैसी है. सीरत पढ़ेंगे तो हमको मौजिज़ात के बारे में भी मालूम होगा कि मौजिज़ा किसको बोलते, क्यों हुआ, कैसे हुआ, फिर बाद में उसका नतीजा क्या हुआ, कितने लोग ईमान कबूल करे, कितने लोग कबूल नहीं करे. सीरत पढ़ेंगे तो हमको जो है सही रिवायत भी मालूम होंगी कि सही किस्से क्या है, और मैं कोशिश करूंगा इंशाल्लाह कि सही हदीस और सही रिवायतें जो है ज़्यादा पेश करूं. और दूसरी बात, जो ज़ईफ या कमज़ोर या मनगढ़ंत रिवायतें हैं, हदीसें हैं, तो मैं इंशाल्लाह उसको नहीं लूँगा. अब अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए बेहतरीन ज़िंदगी है, मिसाल है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी. किन के लिए? लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर, जो लोग अल्लाह ताला पर ईमान रखते हैं और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं. वज़कर अल्लाह कसीरा, और अल्लाह का जिक्र खूब कसरत से करते हैं. अगर हमको और एक चीज, कुरान शरीफ हमको समझना है तो सीरत समझना जरूरी है. कुरान की तफसीर सीरत है. सीरत पढ़ेंगे तो फिर आपको खुद मालूम होगा कि भाई कौन सी आयत कब नाजिल हुई, क्यों नाजिल हुई, कैसे नाजिल हुई, क्या किस्सा हुआ था, कौन पूछे थे. फिर उसके बाद उसका इम्प्लीमेंटेशन, मतलब कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके ऊपर अमल करे. और एक चीज, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बाज लोग आके पूछे कि भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी यानी सीरत कैसी थी. तो आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि काना खल्कुहु कुरान, मतलब वो कुरान थे. फिर कोई और आके पूछे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में बताइए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हजरत आयशा ने कहा, क्या तुम कुरान नहीं पढ़े? सारा का सारा कुरान अल्लाह के नबी की जिंदगी था. तो ये कुरान सीरत के मकासिद है. अगर हम सीरत पढ़ेंगे तो सबसे बड़ा फायदा क्या होगा कि इस्लाम, सही इस्लाम हमारे सामने आएगा. अब हम लोग बाज मर्तबा क्या समझते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक जिंदगी का वाकया बयान में सुनते या किताब में पढ़ते, तो उसके बाद हम समझते कि यही सही है. हालांकि ऐसा नहीं रहता, बल्कि बाज मर्तबा उसके अपोजिट, उसके अलावा भी करना पड़ता. जैसे सुलह है, सुलह करना बहुत अच्छी बात है. सुलह हुदैबिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की कुफ्फार से करे, 10 साल का एग्रीमेंट करे कि हम कोई जंग आपस में नहीं करेंगे. लेकिन जब वो लोग सुलह की शर्त को तोड़ दिए 1 साल के बाद, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू सुफियान आए.
اور दूसरे मक्के के सरदार आए और कोशिश करे कि फिर से दोबारा से सुलह और एक 20 साल की हो जाए। अब जो गलती हो गई उसको माफ कर दो, आइंदा इंशाल्लाह 20 साल की हम जो है जंग नहीं करेंगे, सुलह को रिन्यूअल करेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं माने, सुलह को ठुकरा दिए। तो कभी आपको सुलह करना है और कभी आपको सुलह नहीं करना है। कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रहम दिल थे कि एक आदमी कत्ल करने आया, अल्लाह के नबी अकेले थे तो अल्लाह के नबी उसको माफ कर दिए। और एक आदमी था जो जासूस था, वो भी जो है जासूसी करने मुसलमानों के लश्कर में आया, एक मर्तबा पकड़े गया, अल्लाह के नबी उसको माफ कर दिए, छोड़ दिए। उन्हें बोला बीवी बच्चे हैं मेरे, ये है वो है। दूसरी मर्तबा फिर और एक मर्तबा आया जासूसी करने, उसको पकड़े और कत्ल कर दी। उस वक्त अल्लाह के नबी उसके ऊपर रहम दिली नहीं दिखाए। तो हर जगह रहम दिली दिखाना नहीं है, बल्कि कहीं पर नरम भी होना है, कहीं पर गर्म भी होना है। तो जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी आपके सामने आएंगी तो आप खुद अपनी जिंदगी के हिसाब से फैसला कर सकते कि कहाँ पर नरम होना है, कहाँ पर गर्म होना है, कहाँ पर मानना है, कहाँ पर नहीं मानना है, कहाँ पर सुलह करना है, कहाँ पर सुलह नहीं करना है। तो उसके लिए सीरत का इल्म जरूरी है। तो ये सारी चीजें हैं कि हदीस को समझना है तो भी सीरत को समझना है, कुरान को समझना है तो भी सीरत को समझना है, कुरान की तफसीर को समझना है तो भी सीरत को समझना है। सीरत दिल के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा करता, नूर पैदा होता। हमको सारी जिंदगी, हमको हमारे दादा की जिंदगी मालूम, परदादा की जिंदगी मालूम, इनकी जिंदगी, उनकी जिंदगी, गालिब की जिंदगी मालूम। उसके अंदर लोग पीएचडी भी कर ले रहे, और फिर क्रिकेटर्स की मालूम और फिल्म स्टार्स की मालूम, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अहम चीज है वो नहीं मालूम। सीरत के सिर्फ उर्दू के अंदर एक सर्वे हुआ, उर्दू के अंदर 5000 से ज्यादा सीरत के ऊपर किताबें लिखी गई। और लाहौर के अंदर एक लाइब्रेरी है दारुल हिकमा, उसके अंदर सिर्फ सीरत के ऊपर 2700 किताबें हैं, मौजूद हैं, अभी इस वक्त लिखी हुई हैं। अरबी जबान में भी है और उर्दू जबान में, मलयालम में, तेलुगु में, हर जबान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की किताबें हैं और अभी भी लिखी भी जा रही। लेकिन अब नया ट्रेंड क्या शुरू हुआ, अब लोग किताबें कम पढ़ रहे, बल्कि यूट्यूब वगैरह पे, इंटरनेट पे ज्यादा वक्त गुजार रहे। और फिर अगर किताब भी पढ़ना है तो ऑडियो किताब पढ़ रहे, कि मतलब कोई बोलने वाला बोलते रहता किताब, और आप चलते फिरते आप सुनते रहो आईपॉड वगैरह पे। तो इसका से मैं भी सोचा कि भाई बजाय लिखने पढ़ने के ऑडियो या इंटरनेट या जो ग्रुप क्लासेस ही शुरू करना, क्योंकि सारे के सारे लोग इसी को प्रीफर कर रहे इस जमाने के अंदर। अब किताबें बहुत कम हो गई, तो इसके लिए मैं भी ये शुरू किया। और एक बात क्या है, बहुत से काफिर लोग, बहुत से ओरिएंटलिस्ट, मतलब मशरिक और यूरोप के लोग, वो लोग भी सीरत के ऊपर कई किताबें लिख रहे, और कार्टून्स भी आ रहे, एनिमेशन भी आ रहे, मूवीज भी आ रहे। उसके अंदर बहुत सारी चीजें वो लोग गलत भी पेश कर रहे। तो एक मुसलमान जब वो किताबों, तो अभी जो इस वक्त किताबें हैं जो गैर मुस्लिम लिखे सीरत के ऊपर, जिसमें बहुत सारी तनकीद तंज वगैरह भी करे, बाद जगह तारीफ भी करे, तो वो 36,000 किताबें इस वक्त दुनिया के अंदर है। 36,000 जो गैर मुस्लिम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लिखे। तो उसमें बहुत सारी चीजें गलत है। तो अगर हमको मालूम करना है कि भाई क्या सही है क्या गलत है, तो सबसे पहले अपनी जो सीरत जो मुसलमान लिखे अल्लाह के नबी की, वो पढ़ेंगे, 2-3 किताबें पढ़ेंगे, 2-3 मरतबा सीरत सुनेंगे, तो फिर आप उसको काउंटर अटैक कर सकते। आप अपने बच्चों को भी समझा सकते। स्कूलों में भी जो आजकल का जो सिलेबस है, उसके अंदर भी बहुत सारे गलत बातें सीर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से लिखी हुई हैं। तो अगर उसको भी हमको काउंटर अटैक करना है, जवाब देना है, तो सबसे पहले हमको असल सीरत मालूम होना जरूरी है। फिर जब जाके आप वो पढ़ेंगे तो फिर आप उसका जवाब दे सकेंगे। जी, कोई सवाल? क्योंकि एक देखिए, कोई एक पजल है, ठीक है, अगर पजल का एक टुकड़ा मैं आपको बताऊंगा तो पूरी पिक्चर नहीं बनती आपके सामने, पूरी तस्वीर नहीं बनती। उसके लिए क्या है, पूरे टुकड़े एक जगह जमा करके फ्रेम बनाए तो फिर आपको पूरी तस्वीर समझ में आती।
तो हम लोग जो बयानात वगैरह में या जो किताबें पढ़ते हैं तो उसमें तस्वीर का सिर्फ एक रुख आपके सामने आता, एक ही पिक्चर, एक ही मौजू या एक ही तरफ की कहानी। फॉर एग्जाम्पल अगर मक्के की जिंदगी है तो मक्के की जिंदगी में अल्लाह के नबी का रवैया अलग था, मदीने की जिंदगी में अल्लाह के नबी का रवैया अलग था। तो आगे आप अगर मक्के की जिंदगी पढ़ेंगे तो जिसमें अल्लाह अल्लाह की तरफ से हुक्म था कुफू ऐदियकुम कि अपने हाथ मत उठाओ, जो भी जितना भी जुल्म कर रहा बर्दाश्त करते जाओ, बर्दाश्त करते जाओ, बर्दाश्त करते जाओ, जवाब बिल्कुल मत दो, ना हाथ उठाओ ना जवाब दो, जबानी जवाब की भी इजाजत नहीं थी। वही मदीने के अंदर आंख उठा के भी देखा तो उसकी आंख जो है निकाल लेने का हुक्म था। तो अगर आप सिर्फ मक्के की जिंदगी पढ़ेंगे, मदीने की नहीं पढ़ेंगे, तो आप अपनी जिंदगी के बारे में कभी आपकी जिंदगी अच्छी रहेंगी, कभी बुरी रहेंगी, कभी दुश्मन से मुकाबला रहेगा, कभी नहीं रहेगा, तो उस वक्त कैसे फैसला कर सकेंगे? क्योंकि अल्लाह के नबी की सुन्नत को सामने रखना है, उसके हिसाब से जिंदगी गुजारना है। तो आप मक्की जिंदगी को लेंगे या मदीने जिंदगी को लेंगे, दोनों भी अगर आपके सामने होंगे तो आप खुद फैसला कर सकते हैं कि भाई मैं इस वक्त कौन से हालत में हूँ, मक्की की हालत में हूँ या मदीनी हालत में हूँ। नहीं नहीं नहीं, मक्का फतह हुआ तो सबको माफ नहीं करे, बाज लोगों को माफ बिल्कुल नहीं करे। बाज आम लोगों को माफ करे, बाज लोगों को माफ नहीं करे, बल्कि उनके बारे में ऑर्डर निकाले। 6 या 9 लोग थे कि भाई वो जहां भी रहेंगे उनको पकड़ो और कत्ल करो, चाहे वो काबे का पर्दा पकड़ के काबे के पर्दे के अंदर क्यों न रहे। तो एक आदमी था, काबे के पर्दे के अंदर लिपट गया, उन्हें समझा के वहां पर तो कोई कत्ल नहीं कर सकता। फिर भी हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हु और एक अंसारी साहबी थे, वो लोग जब देखे कि नहीं यहाँ पर छुपा हुआ है तो उसको वहीं तलवार से कत्ल कर दिया। जी। तो वही इसीलिए मैं बता रहा हूँ ना कि हर चीज आपके सामने होगी तो सही फैसला सही हमको मालूम हो सकता है, सही बच्चों को भी बता सकते हैं, खुद भी समझ सकते हैं, या अगर कोई गैर मुस्लिम आपसे सवाल करा तो हम उसके बारे में भी बता सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। तबलीग भी कर सकते हैं आप, दावत का काम भी कर सकते, सीरत आपके सामने है। तो इसके अंदर सीरत के अंदर सबसे पहली चीज क्या है? मौका और महल, मतलब कब कौन सा काम करना, कितना करना, कितनी शिद्दत से करना, कितना आहिस्ता करना, कितना ज्यादा करना, ये आपके सामने आएगा। मतलब हर वक्त एक ही अमल नहीं कर सकते आप, गधा घोड़ा एक ही साथ हाँकते जा रहे ऐसा नहीं, बल्कि कभी आपको झुकना है, कभी शेर बन जाना है, कभी भागना है, कभी मुकाबला करना है, ऐसा है। तो और कोई सवाल? दूसरी चीज, अब ठीक है ये तो एक सीरत के बारे में आपको मतलब क्यों पढ़ना, ये इसके बारे में था, मकसद क्या है सीरत पढ़ने का। क्योंकि बहुत से लोगों को समझ में नहीं आता कि सीरत क्यों पढ़ना है। हम लोग बादशाहों की जिंदगी में पढ़ते कि भाई ये कैसा था वो कैसा था, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में हमको नहीं पढ़ा। और असल में सीरत पढ़ने की और सुनने की भी जो तौफीक है वो अल्लाह ताला की तरफ से है। क्योंकि अल्लाह ताला का हदीस में जो है, हदीस में आया, हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। सही बुखारी की हदीस है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई करने का यानी नेकी करने का इरादा करे उसे दीन की समझ अता कर देता है। तो ये जो मौका मिला सीरत पढ़ने का, तो ये हमारा अपना इसमें कोई कमाल नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला हमारे साथ भलाई का इरादा करना चाह रहे, जिसकी वजह से हमको सीरत सुनने की या पढ़ने की या पढ़ाने की तौफीक मिली। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से है, हमारी तरफ से नहीं है। तो इसके लिए क्या करना? अल्लाह का शुक्र अदा करना। क्योंकि हदीस में है कि ला यशकुरुल्लाह मन ला यशकुरुन्नास, ये भी अबू दाऊद की हदीस है, जिसमें अल्लाह ताला फरमा रहे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे
کہ جس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا اس نے اللہ کا شکر ادا نہیں کیا جس نے لوگوں کا شکر ادا نہیں کیا. تو ہم کو اللہ کا بھی شکر ادا کرنا ہے، اور جو ہے کیا بولتے ہیں ٹیچر کا بھی شکر ادا کرنا ہے، اور جو ٹیم ہے مطلب کیا بولتے زوم وغیرہ کے جو آئی ڈیز بنانا ہے، ایڈورٹائزمنٹ کرنا ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ بھی ایک ٹیم ورک ہوا، اکیلے کوئی بھی نہیں کر رہے. تو ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے کہ ان لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اتنا بڑا کام کرے اور یہ شروع کرنے کا موقع ملا. نہیں ہم لوگ شروع سے شروع کریں گے. دنیا جب سے بنی ہوئی ہے، جب سے. اور ایک چیز کیا ہے اس کے اندر، ہم ایک نیت یہ بھی کرنا، سیرت ابھی شروع نہیں کرا میں، لیکن ایک نیت آپ یہ بھی کرنا ہے کہ جو بھی آپ سنیں گے اس کو دوسروں تک بھی پہنچائیں گے، کیونکہ حدیث میں ہے کہ من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلی. یہ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے بولنے سے کوئی اور ایک آدمی عمل کے اوپر آ گیا، وہ بھی سنا، تو آپ کو دوہرا اجر ہے، ڈبل ریوارڈ آپ کو ملیں گے. اور بعض مرتبہ کیا ہوتا کہ آپ جس کو پہنچا رہے انہیں آپ سے زیادہ سمجھنے والا ہوتا، آپ سے زیادہ پہنچانے والا ہوتا. کیونکہ آپ دیکھیے دنیا کے اندر جیسے فار ایگزامپل ڈاکٹر کیا بولتے اب ابھی کے زمانے کی بات بول رہے ہیں، ڈاکٹر نے اب تبلیغی جماعت کے سمجھے مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ، انہوں فضائل اعمال کتاب لکھے، ٹھیک ہے. انہوں اتنے مشہور ہو گئے کہ ان کی پوری دنیا کے اندر یہ کتاب پڑھی جاتی، لیکن ان کے جو استاد تھے، جو پڑھانے والے تھے، انہیں اتنے مشہور نہیں ہوئے. تو اصل میں جو اجر ملیں گا وہ استاد کو ملیں گا کہ اتنے قابل ان استاد ان کو بنائے اور انہیں اتنے قابل بنے کہ اتنی بہترین کتاب لکھی. استاد اتنے مشہور نہیں ہوئے، آج لوگوں کو معلوم بھی نہیں کہ ان کے استاد کا نام کیا تھا، ان کے ٹیچر کا نام کیا ہے. اب قرآن کے انداز میں بھی لے لو، اب شیخ سدیس ہے جو مکے میں تراویح پڑھاتے، بہترین آواز، بہترین قرات، سب چیزیں ہیں، لیکن ان کو پڑھانے والے استاد انہوں گمنامی میں ہے، کون پڑھا ہے ان کو نہیں معلوم، لیکن انہوں پوری دنیا کے اندر مشہور ہو گئے. تو ہم کسی کو پہنچاتے تو انہیں ہم سے زیادہ قابل رہتا، ہم سے زیادہ صلاحیت والا رہتا، اور ہم سے زیادہ آگے لوگوں کو پہنچانے والا رہتا. تو ہمارا کام یہ ہے دوسروں تک پہنچانا. اب ڈاکٹر ذاکر نائک بھی ہے، ان کے استاد کون تھے کسی کو نہیں معلوم، ان کے گھر پہ جا کے ان کو کون پڑھا ہے، کون ان کو انہوں بھی حالانکہ کسی سے پڑھے، ایسا نہیں ہوا کہ خود بخود بن گئے. تو وہ ٹیچر گمنامی میں ہے لیکن انہوں مشہور ہو گئے، ان سے بہت زیادہ دین کا کام ہوا ایسا. تو اس کے لیے ہم کوشش اور یہ ارادہ نیت کرنا کہ انشاءاللہ ہم دوسروں تک بھی اس کو پہنچائیں گے. سب سے اور کوئی سوال؟ سب اللہ تعالیٰ دنیا سب سے پہلے بنا، اللہ تعالیٰ چاہے کہ اپنی صفات کا اظہار کرے، رحم کا، مہربانی کا، انتقام کا، جو مختلف اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، اللہ تعالیٰ چاہے کہ میں اس کا اظہار کروں. اللہ تعالیٰ سے پہلے کوئی بھی نہیں تھا، اللہ کے بعد بھی کوئی بھی نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہمیشہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا نہیں کیا، نہ اللہ تعالیٰ خود بخود پیدا ہوئے، نہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو پیدا کیا. بیوی بچوں سے، ماں باپ سے، ہر ایک سے اللہ تعالیٰ پاک ہے. تو دنیا بھی کچھ نہیں تھی، نہ زمین تھا نہ آسمان تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک دھماکے سے زمین کو بھی پیدا کیا، پھر آسمان کو بھی پیدا کیا. پھر زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ نے جھاڑ پہاڑ دریا وغیرہ سارے کے ساری چیزیں پیدا کی. پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ فرشتوں کو پیدا کیا. فرشتے اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہے جو نور سے اللہ تعالیٰ بنائے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو نظام کائنات سنبھالنے کے لیے بنایا. مطلب کائنات کا نظام سنبھالنا، بارش کو برسانا، بادلوں کو چلانا. حالانکہ اللہ تعالیٰ ان کے محتاج نہیں ہے، لیکن ہر چیز اللہ تعالیٰ ایک نظام، ایک سسٹم کے تحت بنائے. تو وہ سسٹم کو چلانے والے فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق. اس کے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ دنیا کے اندر جنوں کو پیدا کیا. کئی سالوں تک، کئی برسوں تک جن رہے، لیکن آپس میں بہت زیادہ لڑنے لگے، خون خرابہ کرنے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو زمین کے اوپر بھیجا. وہ فرشتے آئے، جنوں کو قتل کیے، بعض کو قید کیے، بعض جنگلوں میں ادھر ادھر بھاگ گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے تھوڑے سال کے بعد ارادہ کیا کہ میں ایک اپنا خلیفہ بناؤں گا اور وہ انسان کی شکل میں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے کلے
दलदल की जो मिट्टी होती है उसके जरिए से अल्लाह ताला ने इंसान आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को और जो जिन का सरदार था इबलीस को, उसको भी सारों को हुक्म दिया जो भी आसमान में है कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कर। इबलीस ने सजदा नहीं किया, सबने सजदा किया। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में भेज दिया। फिर थोड़े दिन के बाद हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया और फिर दोनों जन्नत में रहने लगे। मगर शैतान उनको बहकाया कि अल्लाह ताला ने कहा कि उस दरख्त के पास मत जाओ, लेकिन वो लोग वो दरख्त के पास गए और उसका जो फल था वो खाए तो अल्लाह ताला नाराज हो गए। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा की तो कबूल की, लेकिन आधी तौबा कबूल की, आधी तौबा कबूल नहीं की, और बदले में सजा के तौर पे जमीन के ऊपर भेज दिया। आदम अलैहिस्सलाम हव्वा अलैहिस्सलाम के साथ जमीन पर रहने लगे, उनके बीवी बच्चे हुए, बच्चों की तादाद बढ़ी। फिर क्या हुआ, आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया। जब आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया तो उनकी औलाद नेक थी। थोड़े दिनों के बाद बहुत सारे लोग और भी गुजर गए और एक नस्ल गुजर गई। लेकिन नेक लोग जब मरते थे तो उनकी याद में लोग आंसू बहाते थे, गम करते थे कि भाई नेक लोग चले गए। एक मर्तबा क्या हुआ, शैतान इंसान की शक्ल में आया। इंसान की शक्ल में आके लोगों को बोला कि भाई आप इतने नेक बंदों को याद कर रहे, उनकी बातों को याद कर रहे, उनकी बातों को दोहरा रहे, आप ऐसा करो कि उनकी एक मैं तस्वीर बना देता हूँ, वो तस्वीर देख लिया करो और उनकी बातें दोहरा लिया करो। किसी दिन एक दिन हफ्ते में जमा हो जाओ। लोग खुश हो गए और फिर उसकी तस्वीर पेंटिंग जो है पत्थर के ऊपर या दीवारों के ऊपर नेक लोगों की बनाए। लेकिन हुआ यह कि थोड़े दिन गुजरने के बाद वो तस्वीरें फीकी हो गई और वो नेक लोगों की तस्वीर जो है खत्म हो गई। फिर शैतान आया, आके बोला कि भाई ये तस्वीर का तो मामला गड़बड़ है। अब ऐसा करो कि बजाय तस्वीर के कोई सॉलिड चीज, मजबूत चीज जो जो है जमाने की बारिश वगैरह से धुल ना सके, ऐसा बनाओ। तो फिर वो लोगों ने क्या किया, पत्थर पत्थर तराश के वो नेक लोगों की तस्वीरें बनाए, उनका चेहरा, उनके हाथ पैर वगैरह। अब लोग जमा होते थे वो पत्थर के स्टैचू के सामने, मूर्ति, और फिर जो है उन लोगों की नेक बातें, नेक लोगों की नेक बातें याद करते थे। अरे भाई ये कितने नेक थे, और उनको देखकर इनको भी नेक अमल का जज्बा पैदा होता था कि उन्होंने रात भर नमाज पढ़ते थे, चलो हम भी नमाज पढ़े। फिर बाद में अगली नस्ल जब आई, वो लोग जरा और ज्यादा इज्जत देने लगे, थोड़ा झुक के जो है आके सलाम करने लगे। और फिर वो जो बड़ा स्टैचू गांव में था, उसके छोटे छोटे और एक स्टैचू बना के अपने अपने घरों में रखने लगे। ये सब शैतान की प्लानिंग थी। और उसके बाद थोड़े दिनों के बाद फिर वो लोग वो स्टैचू के सामने जो चीज अल्लाह को करना है वो उनके सामने करने लगे। अल्लाह के सामने कुर्बानी करना है तो स्टैचू के सामने भी कुर्बानी करने लगे। अल्लाह से मांगना है तो स्टैचू से भी मांगने लगे। और उनका दावा ये था कि ये जो स्टैचू है ये अल्लाह ताला के सामने हमारी रिकमेंड करेंगे, वास्ता बनेंगे। हम डायरेक्ट अल्लाह ताला को नहीं पुकार सकते, ये स्टैचू बोलेंगे, ये जो नेक लोग बोलेंगे, इन नेक लोगों को खुश करेंगे तो ये अल्लाह ताला के सामने पास रेकमेंड करेंगे, तो फिर अल्लाह ताला हमारे काम बना देंगे। हमारा काम इनकी इबादत करना नहीं है, बल्कि हमारा काम अल्लाह को खुश करना है, मगर अल्लाह खुश होंगे इनके जरिए से। अब बाद में फिर जो है अल्लाह ताला के जो आमाल थे, अल्लाह ताला को सजदा करना था, वो फिर ये लोग मूर्ति के सामने, स्टैचू के सामने करने लगे। आहिस्ता आहिस्ता पूरे लोगों में बुत परस्ती फैल गई, अल्लाह को लोग भूल गए और बुतों को पूजा करने लगे। फिर जो उन लोगों की नेक बातें थी वो भी भूल गए, और फिर ये बुतों की ताजीम और उनकी जो है तस्बीह पढ़ने लगे, उनकी तारीफ करने लगे। अल्लाह की तारीफ छूट गई और फिर बुतों की तारीफ शुरू कर दी। नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उनकी इस्लाह के वास्ते भेजा। नूह अलैहिस्सलाम उनको समझाए, थोड़े लोग इस्लाम कबूल करे, नहीं करे, फिर सारे के सारे लोगों को अल्लाह ताला ने अजाब के जरिए से, पानी के अजाब के जरिए से हलाक किया। नूह अलैहिस्सलाम के बाद फिर कौम समूद, कौम आद, सालेह अलैहिस्सलाम, हूद अलैहिस्सलाम और बड़े बड़े दूसरे अंबिया अलैहिस्सलाम आए। वो सारे के सारे लोग मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। थोड़ा दिन होता था, नबी रसूल चले जाते थे, तो फिर ये लोग फिर से मूर्ति पूजा करना शुरू कर देते थे। तो उनकी इस्लाह के वास्ते रसूल अल्लाह ताला भेजते थे, नबी भेजते थे। फिर एक दो जनरेशन, एक दो नस्ल सही रास्ते पे रहती थी, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर मूर्ति पूजा शुरू हो जाती थी। तो फिर फाइनली इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद जो थे आजर, वो खुद बुत तराशते, मतलब बुतों को तराशते थे, लकड़ी के बुत बनाते थे और बेचते थे।
تو ابراہیم علیہ السلام بھی کامیاب رہے دعوت میں. ان کے پھر دو بیٹے ہوئے, ایک ہے اسحاق علیہ السلام اور ایک ہے اسماعیل علیہ السلام. تو ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو مکے کا جو ہے ایریا دیا کہ یہاں پر تم تبلیغ کا کام کرو, اور اسحاق علیہ السلام کو فلسطین کا ایریا دیا کہ وہاں پر اسحاق علیہ السلام کو کام کرنا ہے. دونوں بیٹوں کو دنیا کے دو حصوں میں تقسیم کر دیا. اس زمانے میں آبادی یہیں پر تھی. آپ یہ نقشہ دیکھے تو آپ کو معلوم ہوتا, یہ حجاز بولتے ہیں اس کو, یہ پورا جتنا ایریا ہے یہ یمن, عمان, سعودی عرب, جدہ, یہ ساری کی ساری چیزیں تھیں جو اسماعیل علیہ السلام کے حصے میں آئے. اور پھر یہاں پر جو سیریا, لبنان, اسرائیل, ترکی, یہ جو عراق, یہ جو ایریا تھا وہ اسحاق علیہ السلام کے قبضے میں آئے کہ یہاں پر اسحاق علیہ السلام کام کریں گے اور یہاں پر اسماعیل علیہ السلام کریں گے. تو اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں 70,000 نبی ہوئے یا اس سے زیادہ ہوئے. تو مستقل جیسے اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام انہوں نبی, پھر ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام, پھر یوسف علیہ السلام کے بیٹے, یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام, پھر آخری جو نبی آئے بنی اسرائیل میں وہ عیسیٰ علیہ السلام. پھر وہاں پر جو سلسلہ رک گیا. اب جو ہے اسماعیل علیہ السلام یہاں پر تھے مکے میں, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حجرہ علیہ السلام, تو ایک قبیلہ پانی کو دیکھ کے حجرہ علیہ السلام کے پاس ان کی اجازت سے آباد ہو گیا تھا. اس کا نام تھا بنو جرہم. اوکے, یہ قبیلہ اصل میں یہاں پر رہتا تھا, یمن یہاں پر. لیکن یمن پہ کیا ہوا, دوسرے یہ جو بادشاہ لوگ ہیں یورپ کے اور افریقہ کے, یہ لوگ یہاں سے حملہ کرے, ان کو مار بھگائے. تو یہ لوگ پانی کی تلاش میں چلتے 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 مکہ پہنچ گئے. یہاں پر دیکھیں حجرہ علیہ السلام ہے, پانی ہے, تو ان کی اجازت لگی, یہیں پر سیٹل ہو گئے. لیکن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں, مطلب ابراہیم علیہ السلام اور جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیریڈ زمانہ ہے وہ 4,000 سال کا ہے. 4,000 سال کے پیریڈ میں ایک بھی نبی پیدا نہیں ہوئے, نہ ایک بھی رسول پیدا ہوئے. یہ لوگ صرف دین ابراہیمی پہ تھے. دین ابراہیمی مطلب ابراہیم علیہ السلام کی شریعت کے اوپر, ابراہیم علیہ السلام کے دین کے اوپر. لیکن بعد میں کیا ہوا, جیسے مطلب اسماعیل علیہ السلام پھر بنو جرہم کی ایک لڑکی سے شادی کر لیے, پھر اسماعیل علیہ السلام کا انتقال ہو گیا, تو پھر اسماعیل علیہ السلام کے جو نانا تھے بنو جرہم, جو دوسرا یمن کا قبیلہ تھا, یہ لوگ ان کے نانا سردار بن گئے, قبیلے کے سردار. اب اسماعیل علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے, تو اس میں سے 2 یہاں پر رہ گئے, باقی 10 کوئی جو ہے سیریا چلے گئے, کوئی ادھر کوئی ادھر, کیونکہ عرب کے لوگ ایک جگہ نہیں رہتے تھے, بلکہ جہاں بھی پانی ملا, جہاں بھی مویشی کو چارہ ملا, کیونکہ ان کی بھی نسل بڑھتے رہتی تھی, تو ادھر ادھر شفٹ ہو جاتے تھے. تو وہ جو 10 بیٹے ہیں اسماعیل علیہ السلام کے, کہاں گئے کدھر گئے نہیں معلوم, مطلب مکس بکھر گئے اور گمشدہ ہو گئے. لیکن 2 بیٹے مکے کے اندر ہی تھے, اور وہ لوگوں کا کام کیا تھا بولے تو وہ لوگ متولی تھے اپنے اور پھر آب زمزم کے یا حاجیوں کے, جو بھی حاجی آتے تھے انہوں جو ہے متولی تھے. لیکن مکے کی جو قانونی حیثیت ہے, یا جو قبیلے کا سردار ہے, یا خارجی پالیسی ہے, یہ ساری کی ساری بنو جرہم میں چلے گئی, جو یمن کا قبیلہ تھا, جو ننیال تھا, جو سسرال تھا اسماعیل علیہ السلام کا. یہ لوگ محروم ہو گئے اس کی سیادت سے, کیونکہ یہ لوگ اتنے طاقتور نہیں تھے اسماعیل علیہ السلام کے بیٹے, تو یہ لوگ کیا کرے, قبضہ کر لی. اصل میں جو اسماعیل علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام ہیں, وہ لوگ عرب نہیں تھے, بلکہ وہ لوگ عراق کے تھے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا حاجرہ علیہ السلام کو مکہ چھوڑنے کے لیے, تو ابراہیم علیہ السلام آ کے مکہ چھوڑے. تو یہ جو اوریجنل عرب نہیں تھے, بلکہ ان کو بولتے عرب مستعربہ, مطلب ان کی زبان بھی دوسری تھی. اسماعیل علیہ السلام آ کے بنو جرہم سے عربی زبان سیکھے. عربی زبان نہیں تھی ابراہیم علیہ السلام کی, عبرانی تھی. اور اصل جو عرب ہے وہ یہاں کے رہنے والے, یمن کے رہنے والے جو ہے اصل اوریجنل عرب ہے. یہ لوگوں کے قبیلے ادھر ادھر پھرتے رہتے تھے, تو ایک قبیلہ آ کے مکے میں بھی آباد ہو گیا, 1-2 قبیلے آ کے مدینے میں آباد ہو گئے, اوس و خزرج, اور دوسرے قبیلے آ کے غسان جو سیریا کے بارڈر پہ آباد ہو گئے. کیونکہ ایک سیلاب آیا تھا ملک سبا کے زمانے میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش سے 150 سال پہلے, تو اس نے پورے یمن کی کھیتیوں کو, پورے شہروں کو تباہ کر دیا تھا. تو یہ لوگ چھوڑ چھاڑ کے دوسری طرف پانی کی تلاش میں نکل گئے تھے.
تو کچھ بحرین میں جا کے آباد ہو گئے، کچھ دبئی وغیرہ میں. تو یہ لوگ اصل عرب ہیں، عرب. اور جو ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام کی نسل ہے، وہ لوگ عرب مستعربہ بولتے ہیں، کہ وہ لوگ اوریجنل عرب نہیں ہے بلکہ دوسری جگہ سے، عراق سے آ کے یہاں پر سیٹل ہو گئے. تو اب یہ بنو جرہم کے پاس حکومت چلتی رہی چلتے رہی چلتے رہی ان کے قبیلے میں، یہاں تک کہ 450 سال پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 450 پہلے ایک اور قبیلہ تھا، بنو خزاعہ بول کے. وہ لوگ بھی کیا کرے، یمن سے نکل کے وہ لوگ سیدھا مکہ آئے، کیونکہ اس وقت مکہ میں سارے لوگ آتے تھے، حج کرتے تھے، نذرانے پیش کرتے تھے سونے چاندی وغیرہ کے. تو بہت ایک رچ سٹی تھا مکہ، اور پانی کے انتظام تھا سب سے بہترین. تو یہ لوگ کیا کرے، مکے اور بنو جرہم کے لوگ جو تھے وہ آہستہ آہستہ بگڑتے گئے. ان لوگوں کے پاس جو ہے ذرا تھوڑا قحط سالی آ گئی، تو پھر جو کعبے کے اندر نذرانے وغیرہ سونا چاندی وغیرہ تھا اس کے اوپر ہی ہاتھ صاف کرنے لگے، اپنے استعمال میں لینے لگے. تو اسماعیل علیہ السلام کی جو نسل تھی وہ لوگ تھوڑا برا ماننے لگے اس کو، لیکن مخالفت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ یہ لوگ جو ہے زیادہ مضبوط نہیں تھے. تو یہ لوگوں نے پیچھے پیچھے مل کے بنو خزاعہ کو ساتھ دیا، اور بنو خزاعہ حملہ کرے مکے کے اوپر، اور بنو جرہم سے جو مکے کی حکومت تھی وہ حکومت لے لی. یہ 450 سال پہلے ہوا. پھر کیا ہوا، یہی بنو خزاعہ میں ایک آدمی تھا بہت نیک دیندار، اس کا نام عمرو بن لحی تھا. وہ بہت دیندار، نمازی، پرہیزگار، سارے لوگ اس کے تقوی کی گن گاتے تھے. سفید کپڑے پہنتا تھا، انہیں بھی لوگ سمجھتے تھے بہت دیندار ہے. انہیں ایک مرتبہ سیریا گیا، یہاں پر سیریا شام گیا، وہاں پر دیکھا کہ لوگ بتوں کی پرستش کر رہے، تو وہاں سے ایک بت اٹھا کے لا کے کعبے کے اوپر نصب کر دیا. لوگ بولے یہ کیا ہے، حالانکہ کوئی بتوں کو نہیں پوچھتے تھے. تو انہیں بولا کہ بھائی یہ بت ہے جو اللہ کے ہم کو قریب کر دیں گے اگر ہم ان کی عبادت کریں گے. تو انہیں نیک تھا تو لوگ اس کی بات پہ اعتبار کر کے وہ بت کو جو ہے پرستش، تعظیم وغیرہ کرنا شروع کر دی. کیونکہ اگر کوئی آدمی جو ہے بدماش ہے، شیطان ہے، انہیں آ کے بولا کہ بھائی یہ کام کرو، بولے تو کوئی بھی نہیں سنتا. تو شیطان جو آتا نا کبھی بھی نورانی شکل میں آتا، بہت اچھے آدمی کے لباس میں آتا انہیں. نہیں تو شیطان کالا نہیں رہتا، کالا، ڈراؤنا، بھیانک. اگر ویسا رہا تو کوئی بھی اس کی بات مانتے ہی نہیں. تو شیطان بھی ٹرک کرتا، انہیں کیا تھا، سب سے نیک آدمی کی صورت میں آتا تاکہ لوگ اس کو ماننا اور جہنم کے راستے پہ آ جانا. تو عمرو بن لحی بھی ایسی آدمی تھا، بہت نیک تھا. بدماش آدمی، چور آدمی آ کے بولا چوری کرو، بولا تو کوئی بھی نہیں کرتا. سب سمجھتے کہ بھائی یہ شیطان کی چال ہے بس. لیکن نیک شکل میں آیا تو سارے کے سارے لوگ اس کی اطاعت کرنا شروع کر دیتے. اب بہرحال اس کے بعد پھر یہ جب لوگ حج کو آئے دیکھے تو وہ لوگ بھی متاثر ہوئے. اس کے بعد وہ لوگ کیا کرے، بھائی ہمارے کو بھی اس کی کاپی دو. پھر وہ بتوں کی کاپی اپنے اپنے قبیلوں میں لگ جانے لگے. تو پھر ہر قبیلے کا ایک ایک بت ہو گیا. پھر قبیلے والے اگلے سال آئے، پھر قبیلے والے اگلے سال آ کے بولے کہ بھائی ہمارے بت کو بھی کعبے کے اندر رکھو. تو تمام قبیلوں کے بت کعبے کے اندر رکھنا شروع کر دیے. تو وہ جا کے 308 ہو گئے. تو اس میں بارش کا بت الگ تھا، اولاد کا بت الگ تھا، روزی دے مالک بت الگ تھا. تو جس کو جو ضرورت ہوتی تھی وہ بت کے پاس جاتا تھا، نظر و نیاز کرتا تھا، اس کے لیے اونٹ قربان کرتا تھا، ہر چیز کرتا تھا، اور سمجھتا تھا کہ اس کو راضی کریں گے تو اس کا کام بن جائیں گا. تو یہ مکے کے لوگ کیا کرتے تھے، بتوں کی حفاظت کرتے تھے، ساری چیزیں، حاجیوں کو کھانا کھلانا، پانی پلانا سب دیکھتے تھے. تو بدلے میں جو ہے ان کو بہت ساری سہولتیں بھی تھی کہ پوری عرب کے اوپر ان کا راج تھا. یہ لوگ کیا کرتے تھے، یہ مکہ یہاں پر آتے تھے، یہاں سے آ کے سامان لیتے تھے جو انڈیا سے، انڈونیشیا سے گرم مسالہ وغیرہ آتا تھا، یہاں سے لے کے سیریا جاتے تھے. یہاں سیریا پہ وہ ڈپوزٹ کر دیتے تھے بندرگاہ پہ. پھر سیریا سے کیا ہوتا تھا، یورپ کے لوگ آتے تھے، یہ آگے سیریا سے یہاں سے اٹھا لے کے یورپ میں، گریس میں، یونان میں یہاں سے سامان چلا جاتا تھا. تو یہ تجارت کی اتھارٹی جو تھی، بزنس ٹریڈ کاروان صرف قریش کو تھی، مکے کے لوگوں کو. باقی کسی کو اجازت نہیں تھی کہ جو ہے مطلب عرب کے ملک میں کاروبار کرنے کی. اور ان کے اور پھر انہوں پورے بتوں کی اور مکے کے متولی تھے، تو سارے لوگ پورے قبیلے والے ان کی عزت کرتے تھے، کھانا پانی روٹی سب سامان ان کو رستے میں دیتے تھے.
तो इनको कोई तकलीफ नहीं होती थी, ना कोई लूटता था ना मारता था। तो ये लोग इतने अमीर हो गए, बहुत ज्यादा अमीर हो गए थे मक्के के लोग, तिजारत की वजह से। फिर ये लोग क्या करे, मक्के के अंदर रहते थे। कुसई बोल के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा थे, किलाब उनके बेटे कुसई। तो वो लोगों को बाहर निकाल दिए थे मक्के से, बनो खुज़ा वाले अतराफ में रहते थे। तो ये लोग बोले कि कब तक बाहर रहेंगे। दूसरे और जो कबीले थे, सारे के सारे कबीलों को कुसई जमा करे और फिर मक्के पे अटैक करे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 150 साल पहले। और फिर बनो खुज़ा को मार भगाए, और फिर वापस जो है मक्का उनसे हासिल कर लिया। मगर उसके बावजूद भी उनकी हिम्मत नहीं हुई कि बुतों को जो है काबे से पाक करे। बुत परस्ती नहीं करते थे वो लोग, मगर कई बिदतें उनके अंदर आ गई थी। काबे का जो है नंगा तवाफ करते थे, गैरुल्लाह के नाम पे ऊंट ज़बह करते थे, फाल निकालते थे, बहुत सारी चीजें गलत सारी करते थे, जो बिदत बोलते हैं, अल्लाह दीन इब्राहिमी में पैदा हो गई थी। तो ये सारी की सारी चीजें ये लोग करते थे। और उनका नाम था कुसई, और एक उनका नाम था, उनके बेटे का नाम कुरैश फहद। तो उसके फिर उनके जो बेटे हुए, वो 10 बेटे हुए, वो 10 बेटों से 10 कबीले हुए। वो सारे के सारे मक्के के अंदर आबाद हो गए। दूसरे किसी और कबीले को मक्के के अंदर रहने की इजाजत नहीं थी। अगर कोई कबीला मक्के के अंदर रहना चाहता तो वो दोस्त बनकर रह सकता था, सेकंड सिटीजन, ओरिजिनल नहीं, ओरिजिनल कबीला बन के नहीं रह सकता था, उनको कोई इख्तियार नहीं था। जी, कोई सवाल? आज के लिए इतना काफी है, इंशाल्लाह नेक्स्ट में फिर देखेंगे, 150 साल पहले से शुरू करेंगे।